बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ फैसल बैंक के प्राइम मिनिस्टर कामयाब जवान प्रोग्राम के बारे में। फैसल बैंक की जानिब से 2022 का प्राइम मिनिस्टर कामयाब जवान लोन इंट्रोड्यूस करवा दिया गया है। वो तमाम पाकिस्तानी मर्द ख़वातीन जो कि 2022 में अपना ज़ाती कारोबार शुरू करना चाहते हैं, ज़ाती बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, तो उनके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मौजूद है। आप फैसल बैंक से कर्जा लेकर अपना ज़ाती कारोबार जो है शुरू कर सकते हैं। कितना कर्जा आपको मिलेगा और उसके लिए गारंटी की आपको जरूरत होगी या नहीं होगी, टर्नओवर कितना है, महाना किस्त आपने कितनी अदा करनी है, मार्कअप आपने कितना पे करना है, ये तमाम तर तफसीलात स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। जैसे दोस्तों आपको पता है कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत पाकिस्तान के तमाम कमर्शियल बैंक जो है वो आपको आसान शरात पर कर्जा फराहम कर रहे हैं ताकि आप अपना ज़ाती कारोबार शुरू कर सकें। तो जो फैसल बैंक है ये भी आपको कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत कर्जा फराहम करता है। अब 2022 में किन शरात ज़वाबित पर आपको कर्जा मिलेगा उसकी तफसील में आपको बता देता हूं। सबसे पहले नंबर पे दो तीन चीजें हैं जो आपको अपने जो है समझ लेनी चाहिए। नंबर वन पे जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, जो सरकारी नौकरी करने वाले लोग हैं, वो ये कर्जा नहीं ले सकते। ठीक है, अगर आप पाकिस्तान के सरकारी महकमों में काम करते हैं तो फिर आपको बिजनेस मकासद के लिए कर्जा नहीं मिलेगा फैसल बैंक से। नंबर दो पे दोस्तों अगर आप नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी है, यानी अगर आप पाकिस्तान से बाहर रहते हैं तो फिर आपको कर्जा नहीं मिलेगा। ये कर्जा स्कीम उन लोगों के लिए है जो पाकिस्तान के अंदर रहते हुए अपना ज़ाती कारोबार शुरू करना चाहते हैं, तो वो लोग ये कर्जा ले सकते हैं। ठीक है, दूसरी चीज ये है अगर आप न्यू बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको कर्जा मिल जाएगा। और अगर आप के पास पहले कोई छोटा मोटा कारोबार मौजूद है और आप अपने कारोबार को बढ़ाना चाहते हैं, आप अपने कारोबार को वसी करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आपको जो है कर्जा मिल जाएगा। तो दोनों मकासद के लिए, न्यू बिजनेस शुरू करने के लिए भी आप कर्जा ले सकते हैं और कारोबार को बढ़ाने के लिए भी आप कर्जा ले सकते हैं। और एक जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है अगर आप आईटी का बिजनेस शुरू करेंगे या ई कॉमर्स का आप बिजनेस शुरू करेंगे ऑनलाइन, तो उसके लिए फिर ये है कि अगर आपके पास कोई तजर्बा एक्सपीरियंस है तो कम से कम आपकी एज 18 साल होनी चाहिए कर्जा लेने के लिए। ठीक है, अब दोस्तों बात करते हैं अगर आप कर्जा लेना चाहते हैं फैसल बैंक से तो कितना कर्जा आपको मिलेगा। तो दोस्तों इसमें तीन कैटेगरी बनाई गई है, T1, T2 और T3। इनमें से किसी एक कैटेगरी के तहत आप कर्जा ले सकते हैं। नंबर 1 जो कैटेगरी है जिसका नाम है टायर 1 के तहत दोस्तों आपको 1 लाख से 10 लाख रुपए तक कर्जा मिल सकता है और ये आपको ज़ाती ज़मानत के ऊपर कर्जा मिलेगा। ठीक है, यानी अगर आपको ज़्यादा कर्जा चाहिए तो फिर उसके लिए आपको जो है गारंटी की ज़रूरत होगी, ज़मानत की ज़रूरत होगी। लेकिन 10 लाख रुपए तक अगर आप कर्जा लेते हैं पहली कैटेगरी के तहत तो फिर आपको बगैर किसी ज़मानत और सिक्योरिटी के कर्जा मिलेगा फैसल बैंक से। दूसरी दोस्तों कैटेगरी इसका नाम है टायर 2। अगर आप टायर 2 कैटेगरी के तहत कर्जा लेंगे तो फिर आपको 10 लाख रुपए से लेकर 1 करोड़ रुपए तक का कर्जा जो है फैसल बैंक से मिल सकता है। ठीक है, बिजनेस मकासद के लिए। और इसके लिए आपको गारंटी की जरूरत होगी, किसी भी 18वें स्केल के या 12वें स्केल के सरकारी मुलाजिम की गारंटी आप जमा करवा सकते हैं या फिर मल्टीपल ऑप्शन आपको बैंक देगा, कोई भी जमानत और सिक्योरिटी जो है आप जमा करवा सकते हैं। इसके अलावा तीसरी जो कैटेगरी है इसका नाम है टायर 3। अगर आप टायर 3 के तहत कर्जा लेंगे तो फिर आपको 1 करोड़ रुपए से लेकर 2.5 करोड़ रुपए तक का कर्जा जो है फैसल बैंक से मिल सकता है कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत कारोबार शुरू करने के लिए या फिर कारोबार को बढ़ाने के लिए। अगर आप तीसरी कैटेगरी के तहत कर्जा लेंगे तो फिर भी आपको दोस्तों जमानत की जरूरत होगी, सिक्योरिटी की आपको जरूरत होगी। सिर्फ पहली कैटेगरी के तहत 10 लाख का कर्जा आपको बगैर किसी जमानत और सिक्योरिटी के मिल सकता है। ठीक है, यानी ज़ाती जमानत की आपको जरूरत होगी। इसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं। जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जब आप कर्जा लेंगे 1 साल तक आपने अपने बिजनेस को रन करना है, आपने अपने बिजनेस को प्रॉफिट में लाना है। 1 साल तक आपने कोई किस्त अदा नहीं करनी। ठीक है, 1 साल के बाद जो भी आपने बैंक के साथ मुआहदा किया होगा, यानी जब आपने कर्जा लेना है तो आपने बैंक को बताना है जी मैं 5 साल के लिए कर्जा ले रहा हूँ, 6 साल के लिए ले रहा हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा 8 साल तक आप कर्जा ले सकते हैं फैसल बैंक से। ठीक है, कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत। ठीक है, तो अगर आप 8 साल के लिए कर्जा लेना चाहते हैं और आप या फिर आप ले चुके हैं तो 1 साल जब गुजर जाएगा कर्जा लेने के बाद तो फिर आपने 8 साल के अंदर अंदर अपने सारे पैसों को महाना किस्त के साथ वापस करना होगा। ठीक है,
تو دونوں آپشن آپ کے پاس موجود ہیں. اگر تو آپ شارٹ ٹرم لینا چاہتے ہیں قرضہ تو وہ بھی آپ کو مل جائے گا, یعنی اگر آپ کوئی 1 سال کے لیے 2 سال کے لیے قرضہ لینا چاہتے ہیں تو یہ آپشن بھی آپ کے پاس موجود ہے. اگر آپ لانگ ٹرم قرضہ لینا چاہتے ہیں 8 سال کے لیے 6 سال کے لیے تو پھر بھی آپ کو قرضہ جو ہے مل سکتا ہے کاروباری مقاصد کے لیے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ایلیجیبلٹی کرائٹیریا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے جو بھی میں آپ کو بتانے والا ہوں. یہ قرضہ وہ تمام پاکستانی مرد خواتین لے سکتے ہیں جن کے شناختی کارڈ بنے ہوئے ہیں اور ان کی ایج 21 سال سے لے کر 45 سال کے درمیان میں ہے. ٹھیک ہے, دوسرے نمبر پہ اگر آپ آئی ٹی کا بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں یا پھر آپ ای کامرس کا بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کم از کم آپ کی ایج 18 سال ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, آپ کی کم از کم ایج 18 سال ہونی چاہیے. اگر آپ آئی ٹی کا بزنس اور ای کامرس کے بزنس کے علاوہ کوئی اور بزنس آپ شروع کرنا چاہتے ہیں, زراعت کے ریلیٹڈ ہے یا کوئی کرانے اسٹور کی دکان آپ ڈالنا چاہتے ہیں یا کوئی اور کام آپ شروع کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کی ایج 21 سال سے لے کر 45 سال کے درمیان میں ہونا لازمی ہے. ٹھیک ہے, اب یہ دو چیزیں جو ہے بہت زیادہ امپورٹنٹ جو میں نے آپ کو بتا دی ہیں. اب اس سے بھی زیادہ جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے مارک اپ, یعنی آپ کو سود کتنا پے کرنا ہے فیصل بینک کو. تو اگر آپ ٹائر 1 کے تحت قرضہ لیں گے 10 لاکھ تک تو پھر تو آپ نے 3% تک سود پے کرنا ہے پر سال. ہر سال آپ نے 3% تک جو ہے سود پے کرنا ہے. اگر آپ دوسری کیٹیگری یعنی ٹائر 2 کے تحت قرضہ لیں گے 1 کروڑ روپے تک تو پھر آپ نے ہر سال 4% تک جو ہے سود پے کرنا ہوگا. اگر آپ تیسری کیٹیگری کے تحت 2.5 کروڑ روپے تک قرضہ لیں گے تو پھر آپ نے ہر سال 5% تک جو ہے سود پے کرنا ہوگا فیصل بینک کو. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ یہاں پہ انہوں نے سیکیورٹی کا مسئلہ بھی کلیئر کر دیا ہے. اگر تو آپ ٹائر 1 کے تحت قرضہ لیں گے 10 لاکھ روپے تک تو وہ آپ کو قرضہ ملے گا پرسنل گارنٹی کے اوپر. ٹھیک ہے, ذاتی ضمانت کے اوپر آپ کو 1 لاکھ سے 10 لاکھ روپے تک قرضہ ملے گا. اگر آپ ٹائر 2 یا ٹائر 3 کے تحت قرضہ لیں گے تو بینک اپنی پالیسی کے مطابق آپ سے گارنٹی جو ہے مانگے گا, وہ آپ کو گارنٹی مہیا کرنی ہوگی. اس کی تفصیل میں آپ کو آلریڈی ویڈیو کے اندر بتا چکا ہوں. اس کے بعد جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے ایکویٹی. ایکویٹی کا مطلب کیا ہے وہ بھی میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. اگر تو آپ 1 لاکھ سے 10 لاکھ روپے تک قرضہ لیں گے بزنس مقاصد کے لیے تو جس بزنس کو شروع کرنے کے لیے آپ قرضہ لے رہے ہیں کم از کم 10% پیسے آپ نے اس بزنس کے اوپر خود لگانے ہوں گے, باقی جو ہے بینک پیسے آپ کو دے گا. ٹھیک ہے, اس کے بعد اگر آپ ٹائر 2 یا ٹائر 3 کے تحت قرضہ لے کر اپنا کاروبار شروع کریں گے یا کاروبار کو بڑھائیں گے تو کم از کم 20% پیسے آپ نے خود اس کاروبار کے اوپر لگانے ہوں گے جس کے لیے آپ قرضہ لے رہے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ ایک اور چیز ہے جو یہاں پہ آپ کو بتانے والی ہے وہ یہ ہے کہ پروسیسنگ چارجز آپ سے کتنے لیے جائیں گے. ٹھیک ہے, لون پروسیسنگ چارجز ہے یہ تو صرف 100 روپیہ جو ہے آپ سے لیا جائے گا. اس کے علاوہ اگر آپ کے ڈاکومنٹس کلیئر ہیں تو پھر آپ کو کسی قسم کے اور پروسیسنگ چارجز کی ضرورت نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, اگر آپ قرض کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو نیچے آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے اپلائی ناؤ. آپ نے سمپل اس کے اوپر کلک کرنا ہے. جیسے ہی آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے کامیاب جوان پروگرام کی آفیشیل ویب سائٹ آ جائے گی اور یہاں آ کے آپ جو ہے ایزیلی اس فارم کو پر کریں اور آپ اس کو سبمٹ کر سکتے ہیں اور آپ کی درخواست جو ہے فیصل بینک کے پاس پہنچ جائے گی. ٹھیک ہے, یاد رکھیے گا جب آپ یہ فارم پر کریں گے تو آپ سے پوچھا جائے گا کس بینک سے آپ قرضہ لینا چاہتے ہیں تو آپ نے وہاں پہ فیصل بینک کو سلیکٹ کرنا ہوگا. اگر آپ کو یہ فارم پر کرنا نہیں آ رہا یا کہیں آپ کو مشکل پیش آتی ہے تو یہاں پہ انہوں نے ویڈیو بنا کے اپلوڈ کی ہوئی ہے, آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ساتھ ساتھ آپ یہ فارم جو ہے پر کرتے جائیں. ٹھیک ہے, تو یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ کے سامنے ہیں, بہت ہی آسان طریقہ کار ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. ٹھیک ہے, ساری چیزیں جو ہے میں نے آپ کو بتا دی ہیں. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے بینک سندھ کے چینل کو سبسکرائب کر لیں. مزید تفصیلات کے لیے لنک نیچے ڈسکرپشن کے اندر دیا ہوا ہے, آپ اس کو اوپن کریں. یہاں آ کے تمام تر تفصیلات آپ خود بھی پڑھ سکتے ہیں.